आबादी में भारतीय मजालिम के 75 साल। सफाक फोर्सेस ताकत के जोर पर कश्मीरियों का जज्बा हुर्रियत कम न कर सकी। पाकिस्तान, कश्मीर और दुनिया भर में मजलूम कश्मीरियों से इजहार यकजहती। मुल्क भर की गली गली, नगर नगर एहतजाज, रैलियां और तकरीबात। सदर मुमलिकत ने इस्लामाबाद में रैली निकाली। चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली और वफाकी वज़रा की शिरकत। पेशावर में वज़ीर आला KP की ज़ेर क़यादत रैली। मुल्क भर में आम तातील। सुबह 10 बजे सायरन बजाए गए। 1 मिनट की खामोशी। कोहाला पुल पर इंसानी हाथों की जंजीर बनाई गई। यौम यकजहती कश्मीर। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने मुजफ्फराबाद में यादगार शोहदा का इफ्तिताह किया और फूल चढ़ाए। तकरीब में सदर और वजीर आजम आजाद कश्मीर, वफाकी वज़रा और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा शरीक हुए। सदर मुमलिकत ने कहा, भारत अपनी जलाई आग में खुद ही जल जाएगा। वो पाकिस्तान का बाल भी बेका नहीं कर सकता। पाक फौज ने बता दिया, हाथ उठाओगे तो हाथ काट देंगे। मोदी की फस्ताई पॉलिसियां कश्मीरियों के जज्बा हुर्रियत को कुचलने में नाकाम रही। दुनिया मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट। लिखा, पाकिस्तान कश्मीरी बहन भाइयों के साथ खड़ा है। हक़ खुद इरादियत के लिए उनकी जायज जिद्दोजहद के लिए पुरज़्म है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कश्मीर के अवाम को भरपूर खिराज तहसीन। कहा, कश्मीरियों की जिद्दोजहद, हक़ खुद इरादियत और अज़्म को सलाम। मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी और लॉकडाउन जारी है। मकबूजा कश्मीर के अवाम भारतीय जुल्म जबर का जुर्रत से सामना कर रहे हैं। कायद-ए-आज़म रेजिडेंसी ज़ियारत में यौम यकजहती कश्मीर की पुरवकार तकरीब। वज़ीर आला बलोचिस्तान, वज़रा, कोर कमांडर सदर इन कमांड, IGFC समेत बड़ी तादाद में अमायदीन और शहरियों ने शिरकत की। कमांडर सदर इन कमांड लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली ने कहा, मकार दुश्मन सोशल मीडिया के जरिए मायूसी फैलाने की कोशिश करता है। दुश्मन मकबूजा कश्मीर की तकलीफ का इजहार बलोचिस्तान में कर रहा है। गैर कश्मीरियों को मकबूजा वादी के जाली डोमिसाइल दिए गए। मकबूजा कश्मीर में रोज कश्मीरी नौजवानों को शहीद किया जा रहा है। हम आज़ादी तक जिद्दोजहद जारी रखेंगे। सदर आजाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद का मुजफ्फराबाद में यादगार शोहदा की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल कय्यूम नियाज़ी ने कहा, LOC पर कोई घर ऐसा नहीं जो गोलियों से छलनी न हो। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं, जुल्म और बर्बरियत के बावजूद कश्मीर की जिद्दोजहद आज़ादी को RSS के गुंडे रोक नहीं सके। गवर्नर पंजाब बोले, वक्त आ चुका है अक़वाम मुत्तहिदा भारतीय अफवाज को दहशतगर्द करार दे। वज़ीर आला पंजाब ने कहा, मसला कश्मीर हल किए बगैर जनूबी एशिया में पायदार अमन मुमकिन नहीं। गवर्नर्स और वज़राए आला सिंध, बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा का भी कश्मीरियों से इजहार यकजहती। पीपल्स पार्टी की हुकूमत होती तो कश्मीर की तारीखी हैसियत खत्म करने की जुर्रत न की जाती। सफारती सतह पर मुअस्सर अंदाज से आवाज नहीं उठाई गई। आसिफ जरदारी का पैगाम। शहबाज शरीफ बोले, कश्मीर के मुनसिफाना हल के बगैर खित्ते में अमन का ख्वाब पूरा नहीं हो सकता। बिलावल भुट्टो ने कहा, आलमी बिरादरी को अपनी जिम्मेदारियां निभाना होंगी। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, मौजूदा हुकूमत ने कश्मीर को दरिंदों के हवाले कर दिया। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब का अस्करी पार्क का नाम तब्दील करने का ऐलान। नया नाम कश्मीर पार्क रख दिया गया। मुर्तजा वहाब कहते हैं, पाकिस्तान को ऐसे लीडर की जरूरत है जो कश्मीर का मुकदमा जुर्रत से लड़ सके। मकबूजा कश्मीर में भारतीय बर्बरियत और जुल्म सितम के खिलाफ ब्रसल्स में कार रैली। मजलूम कश्मीरी अवाम के साथ यकजहती का इजहार। गाड़ियों पर कश्मीर और पाकिस्तान के परचम लहराए गए। बेल्जियम में कश्मीर काउंसिल EU के ज़ेरे एहतमाम शमे। जद्दा में भी यकजहती के लिए तकरीब। सफीर पाकिस्तान समेत बड़ी तादाद में लोग शरीक। कश्मीरियों को खिराज तहसीन।
یوم یکجہتی کشمیر پر بھی بھارتی فوج باز نہ آئی. سری نگر میں سرچ آپریشن اور محاصرہ. 2 مزید کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا. علاقے میں سیکیورٹی کے کڑے پہرے. Today is the day when this map has been redrawn by the Modi government. کافی بلز ایسے آتے ہیں جس میں رکھا جاتا ہے ناٹ فار جموں اینڈ کشمیر. انتہا پسند مودی حکومت کے خلاف بھارت کے اندر سے ہی آوازیں اٹھنے لگیں. مختلف سیاسی اور سماجی رہنما مودی حکومت پر برس پڑے. لوک سبھا سے عوامی جلسوں تک مودی حکومت کے خلاف سخت تنقید جاری. بھارتی حکومت کی پالیسیز فیشسٹ قرار. وزیر اعظم عمران خان کے اعزاز پہ چینی صدر کی جانب سے ظہرانہ. وزیر اعظم عمران خان بیجنگ کے گریٹ ہال آف پیپلز پہنچ گئے. ظہرانے میں چین کی خاتون اول اور غیر ملکی حکام بھی شرکت کریں گے. وزیر اعظم کی چینی سرمایہ کاروں سے ملاقات ہوئی. ملاقات میں کراچی اور فیصل آباد میں منصوبوں پر بات ہوئی. K4 منصوبے، ہب واٹر کینال، فیصل آباد میں واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ پر گفتگو کی گئی. وزیر اطلاعات فواد چودھری کی بیجنگ میں وزیر اعظم کی مصروفیات کے حوالے سے گفتگو. وزیر اعظم عمران خان کا دورہ انتہائی کامیابی سے جاری. IMF کے پروگرام کے بعد روپے کی قدر مستحکم ہوئی. ٹیمو گوئیوں سے گریز کیا جائے. وزیر خزانہ شوکت ترین کی میڈیا بریفنگ. وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے کہا وزیر اعظم کے دورے سے سرمایہ کاری میں اضافہ نظر آئے گا. حکومت کے خلاف نئی صف بندی. سابق صدر آصف زرداری اور بلاول بھٹو ظہرانے میں شرکت کے لیے شہباز شریف کی رہائش کا ماڈل ٹاؤن پہنچ گئے. مریم نواز بھی موجود. ملاقات میں ملک کی سیاسی معاشی صورتحال اور لانگ مارچ سے متعلق گفتگو ہوگی. سیکیورٹی فورسز کا شمالی وزیرستان کے علاقے دتاخیل میں خفیہ اطلاع پر آپریشن. فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گرد مارے گئے. دہشت گرد فورسز پر حملوں، ٹارگٹ کلنگ اور اغوا برائے تاوان میں ملوث ہیں. کوئٹہ کے علاقے زرغون غرب میں کوئلے کی کان میں دھماکہ. 4 مزدور جاں بحق، 3 کو زندہ نکال لیا گیا. چیف انسپیکٹر مائنز بلوچستان عبدالغنی کہتے ہیں کان غیر قانونی طور پر چل رہی. پاکستان میں کورونا کے وار جاری. ایک دن میں مزید 28 افراد جاں بحق ہو گئے. کورونا کے 6137 نئے کیسز رپورٹ. گزشتہ 24 گھنٹوں میں 63,413 ٹیسٹ کیے گئے. مثبت کیسز کی شرح 9.67% رہی. کورونا کے 1,1649 مریضوں کی حالت تشویشناک. پاکستان، آزاد کشمیر اور افغانستان کے مختلف شہروں میں زلزلے کے شدید جھٹکے. لوگ خوفزدہ ہو کر گھروں سے نکل آئے. زلزلہ پیما مرکز کے مطابق مرکز افغان تاجک بارڈر اور گہرائی 206 کلومیٹر تھی. افغانستان میں ریکٹر سکیل پر شدت 6.8 جبکہ پاکستان میں 5.9 تھی. ملک کے بالا علاقوں میں سردی عروج پر. کشمیر، گلگت، خیبر پختونخوا میں پہاڑ اور وادیاں برف کے گالوں سے ڈھک گئے. اسلام آباد، راولپنڈی میں سورج کے جلوے. لاہور میں بھی سردی اور دھوپ کا دلکش امتزاج. کراچی میں دن میں گرمی اور رات میں سردی. PSL 7 میں سنسنی خیز مقابلے جاری. اسلام آباد یونائیٹڈ اور لاہور قلندرز آمنے سامنے. اسلام آباد یونائیٹڈ کی ٹاس جیت کر بالنگ. دوسرے میچ میں ملتان سلطانز پشاور زلمی سے ٹکرائیں گے. Good speed, yes, and very good distance.
اور ونٹر اولمپکس میں میڈلز کی جنگ جاری، ناروے نے اسکیننگ مقابلے میں گولڈ میڈل جیت لیا۔ آئس ہاکی میں کینیڈا کا فاتحانہ آغاز، فن لینڈ کے خلاف میدان مار لیا۔ کرلنگ مقابلے میں سویڈن سوئٹزرلینڈ کے خلاف 6-1 سے فتح یاب۔